Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. Welcome to our online videos, and once again we all are going to study online. In our today's video we are going to study our Urdu subject, that is Karwane Urdu Baraye Jamaat Haftam. So let's start it. After completing our chapter number 1 जो कि हमद है वही खुदा है, Today we are going to study chapter number 2, that is उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा. सीरत यानी हम उनके बारे में आज पढ़ेंगे. उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा तारुफ. सबसे पहले हम इसका सबक पढ़ेंगे, यानी हम इसकी रीडिंग करेंगे और उसके बाद हम इसके सवाल जवाब देखेंगे. जो चैप्टर में इस जितना सब्जेक्ट हम आज पढ़ेंगे, जितना टॉपिक हम पढ़ेंगे, उसमें से जितने क्वेश्चन आंसर्स होंगे उनको हम आंसर करेंगे. और सबसे पहले आपने ये करना है कि जो आपने रीडिंग जो मैं करवाऊंगी उसमें मैं आपको डिफ़िकल्ट वर्ड्स के जो मीनिंग्स हैं वो अंडरलाइन किए हुए हैं, वो आपने अपनी नीट कॉपीज़ के ऊपर करने हैं. यू ऑल हैव टू प्रिपेयर योर नीट नोटबुक्स. अपनी उर्दू की नोटबुक के ऊपर आपने चैप्टर नंबर 2 के नाम से ये चैप्टर शुरू करना है और वहाँ पर अपना होमवर्क भी करना है. साइड बाय साइड अल्फाज मानी लिखने हैं और साथ में सवाल जवाब भी करने हैं नीट, जो मैं आपको आज करवाऊँगी. सो लेट स्टार्ट आवर टुडेज़ टॉपिक. तारुफ. तारुफ होता है किसी भी चीज़ का इंट्रोडक्शन, यानी किसी चीज़ के बारे में ब्रीफली बताना कि हम क्या पढ़ेंगे और जो टॉपिक या सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं वो किस चीज़ से रिलेट कर रहा है. अज़वाज मुतहरात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को पाक बीवियों को कहा जाता है. तो यहाँ से हमें ये पता चला कि अज़वाज मुतहरात जो हैं वो नबी करीम की बीवियों को कहा जाता है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहरात तमाम उम्मत की माएँ हैं, इसलिए इन्हें उम्मुल मोमिनीन भी कहा जाता है. तो यहाँ से हमें पता चला कि उम्मुल मोमिनीन नबी करीम की बीवियों को कहा जाता है. यकीनन आप इन अज़वाज मुतहरात में से कुछ के बारे में ज़रूर जानते होंगे. आज नबी अकरम की ज़ौजा मोहतरमा और तमाम मोमिनों की माँ हज़रत उम्मे सलमा के बारे में पढ़ते हैं. यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ौजा मोहतरमा हैं यानी बीवी हैं और तमाम मोमिनों की माँ हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में पढ़ते हैं. उम्मुल मोमिनीन का सबसे पहले आप मीनिंग लिखेंगे. उम्मुल मोमिनीन नबी की बीवी जो तमाम मोमिनों की माँ हैं. सो दिस इज़ द फर्स्ट मीनिंग. हज़रत उम्मे सलमा का ताल्लुक़ कुरैश के कबीले बनी महजूम से था. आप रज़ी अल्लाह अन्हा का असल नाम हिंद था, जबकि कुनियत उम्मे सलमा है. अब जो कुनियत होती है ना, कुनियत बेटा उसका मतलब होता है माँ बाप की तरफ से मंसूब नाम, यानी कि कोई ऐसा नाम, यहाँ पर मीनिंग लिखा हुआ है माँ बाप की तरफ नाम मंसूब करने को कहते हैं. यानी आपका ऐसा नाम जो आपके माँ बाप, दादा दादी, चचा चाची, फूफा फूफी की तरफ से आपको मंसूब हो और आप उसके नाम से जाने जाएं. आप रज़ी अल्लाह अन्हा अपने असल नाम की बजाय अपनी कुनियत से ज़्यादा. आपका पहला निकाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद से हुआ, जो अबू सलमा के नाम से ज़्यादा मशहूर हुए. अबू सलमा यानी रज़ी अल्लाह अन्हा के नाम से वो ज़्यादा मशहूर हुए. हज़रत उम्मे सलमा इब्तिदा में ही अपने शौहर के साथ इस्लाम ले आईं. इस्लाम लाने के बाद दोनों मियाँ बीवी ने हबशा की दोनों हिजरतों में शिरकत की. इनके हावंद गज़वा अहद में भी शरीक हुए. गज़वा अहद वो जंग थी और गज़वा उस जंग को कहते हैं जिसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की हो. मैदान जंग में इनका बाजू ज़ख्मी हो गया, जख्म भर ना सका और आप इंतकाल फरमा गए. अब क्या हुआ कि हज़रत उम्मे सलमा के शौहर का इंतकाल हो गया गज़वा अहद में बाजू ज़ख्मी होने की वजह से, और फिर जख्म ठीक ना हुआ जिस पर आपका इंतकाल हो गया. हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा शौहर की वफ़ात पर बहुत नहायत गमज़दा थी. हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह अन्हा को सब्र की ताकीद फरमाई और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा पढ़ाई. अब क्या हुआ उसके बाद? इद्दत का मतलब आप लिखेंगे हावन की वफ़ात के बाद 4 माह 10 दिन का वो अरसा जिसमें दोबारा निकाह ना किया जाए. इद्दत के बाद हज़रत सैयदना उम्र फ़ारूक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आए, तो आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने कबूल फरमाया, यानी आपका निकाह हो गया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से. आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने निकाह की तकरीब शवाल 4 हिजरी की आखिरी तारीखों में अंजाम पाई. हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा को 2 चक्कियाँ, 2 मशकीज़े, 1 चमड़े का तकिया इनायत फरमाया. यही सामान दूसरी अज़वाज मुतहरात को भी अता हुआ. अब इसमें हमें यह बताया गया कि आपको कौन कौन सी चीज़ दी गई. उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा जिस दिन ब्याह कर घर लाई गई, उसी दिन आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने हाथ से खाना पकाया जो प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनावुल फरमाया यानी खाया. उम्मुल मोमिनीन हज़रत
ام سلمہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آرام و آسائش کا بہت خیال رکھتی تھی۔ نکاح کے بعد آپ رضی اللہ عنہ نے پوری دنیاوی زندگی میں حضور اکرم کے پوری دنیاوی زندگی میں حضور اکرم کے ساتھ رہیں۔ سفر و ہجر دونوں میں پیارے نبی کو بہت قریب سے دیکھا۔ سفر و ہجر یعنی ہر جگہ ہر وقت۔ سن 5 ہجری میں آیت حجاب نازل ہوئی۔ نازل کا مطلب تو اترنا ہو گیا، لیکن آیت حجاب وہ آیت ہے جس میں مسلمان عورتوں کو، ام المومنین کو حجاب کا یعنی پردے کا حکم دیا گیا، اس لیے اس آیت کو آیت حجاب کہتے ہیں۔ اس سے قبل ازواج مطہرات رشتہ داروں کے سامنے آ جایا کرتی تھیں۔ اب خاص عزا و اقربا کے سوا ہر ایک سے پردے کا حکم دیا گیا۔ عزا و اقربا کا مطلب ہوتا ہے قریبی رشتہ دار، یعنی ماں باپ بہن بھائی، ان کے علاوہ ہر ایک سے پردے کا حکم دیا گیا، یعنی آپ نے اب خود کو ڈھانپنا ہے، خود کو پردے میں رکھنا ہے۔ امام احمد بن حنبل سے روایت ہے کہ سیدنا عبداللہ ابن مکتوم ایک معزز صحابی اور مسجد نبی کے مؤذن تھے۔ وہ نابینا تھے، مؤذن اذان دینے والے کو کہتے ہیں، اور نابینا تھے، اس لیے ازواج مطہرات کے حجروں میں آ جایا کرتے تھے۔ حجرہ کس کو کہتے ہیں؟ حجرہ ایک کوٹری کو کہتے ہیں۔ خلوت گاہیں یعنی خلوت کا مطلب ہوتا ہے اکیلے، خلوت گاہیں وہ جگہ جہاں پر آپ اکیلے ہوں۔ اس آیت کے نزول کے بعد ایک روز آئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان سے پردہ کرو۔ آپ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، یعنی حضرت ام سلمہ نے ارشاد فرمایا، یہ تو نابینا ہے، یعنی نابینا کا مطلب وہ انسان جو دیکھ نہیں سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم تو بینا ہو، بینا مطلب یعنی دکھائی دینا۔ آپ نے فرمایا اگر وہ نابینا ہے لیکن آپ کو تو نظر آتا ہے نا، تو اگر آپ نے ان سے پردہ کرنا ہے تو ضروری ہے کہ آپ بھی ان سے پردہ کریں۔ اتنا ہم آج پڑھیں گے۔ اب ہم اس کے سوال جواب دیکھ لیتے ہیں اس ٹاپک کے۔ سب سے پہلے اس میں سرگرمیاں۔ سبق کی خاموش روانی نہایت ادب و احترام سے کیجیے، اور اس کا اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ یہ ایک اسلامی سبق ہے اور اس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ذکر ہے، اس لیے اس کو نہایت ادب و احترام سے سنا بھی جائے اور پڑھا بھی جائے۔ سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ Now you have to solve these question answers in your neat notebooks، اور اس کے اوپر آپ نے ان کو لکھنا ہے ایز اے ہوم ورک۔ سوال نمبر 1 ہے ام المومنین حضرت ام سلمہ کس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجیت میں آئیں؟ تو اس کا جواب ہے غزوہ احد میں ان کے شوہر کے انتقال کے بعد حضرت سیدنا عمر فاروق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام یعنی نکاح کا پیغام لے کر آئے، تو آپ نے قبول فرمایا اور اس طرح سے آپ ان کے نکاح میں آ گئی۔ So this is the answer to the question number 1. Now this is question number 2. نبی اکرم نے حضرت ام سلمہ کو کیا سامان عطا فرمایا؟ اس سے ہمیں کس چیز کا درس ملتا ہے؟ جواب ہے اس کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کو 2 چکیاں، 2 مشکیزیں، ایک چمڑے کا تکیہ عنایت فرمایا، یعنی کہ یہ چیزیں تھیں جو حضور اکرم نے ان کو عنایت فرمائیں، اور اس سے ہمیں سادگی کا درس ملتا ہے۔ تو آپ کے یہ 2 سوال ہیں، ان کو آپ نے اپنی نیٹ کاپیز کے اوپر سالو کرنا ہے۔ آج کے لیے ہم اتنا ہی پڑھیں گے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں وی ول کنٹینیو آور ریڈنگ اینڈ وی ول کمپلیٹ آور دس چیپٹر۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ اللہ حافظ۔